अल्हम्दुलिल्लाहि वकफ़ा वस्सलामुन अला इबादिहिल्लज़ीना इस्तफ़ा अम्मा बाद। ईश्वर इस्लाम में आप सारे लोगों का इस्तकबाल है। रमज़ान के रोज़े गुज़र रहे हैं। गर्मी तो है, फिर भी बारिश के लिए भी रमज़ान में दुआ करते रहना चाहिए। रमज़ान में बारिश भी हो जाती है, ज़रा सा 2-4 दिन का सुकून भी रहता है। गर्मी की वजह से सिर्फ गर्मी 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 सोते रहेंगे, पंखा झलते रहेंगे, एसी में बैठते रहेंगे तो काम नहीं चलेगा। गर्मी की इबादत भी अल्लाह को बहुत मकबूल है। किसी जगह ऐसे फरमाया अल्लाह के रसूल ने, सर्दी के दिनों में रोज़े आते हैं तो एक तरह से अल्लाह की नेमत है, गर्मी के दिनों में रोज़े आते हैं तो उसका सवाब ज़्यादा है। तो गर्मी के रोज़े हैं, इसलिए हमको सब्र करना चाहिए, हिम्मत करना चाहिए और रोज़ों की कबूलियत की दुआ करते रहना चाहिए। जन्नत की बातें हो रही हैं कि साहब जन्नत क्या है, जन्नत है क्या, नहीं जन्नत अल्लाह ताला क़यामत में बनाएंगे क्या, ये सब बातें इधर उधर करके इब्न क़य्यिम रहमतुल्लाह अलैह अपनी किताब के अंदर बयान करते हैं। जो लोग ये कहते हैं कि अभी जन्नत पैदा नहीं हुई, अल्लाह ने अभी जन्नत को तैयार नहीं किया, क़यामत के दिन अल्लाह ताला जन्नत को तैयार करेगा, उनके बहुत सारे डाउट्स हैं, शुकूक हैं। उनमें से एक शक ये है, अल्लाह ने कहा कुल्लु शैइन हालिकुन इल्ला वजह, कुल्लु नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत, यानी क़यामत जब कायम होगी, सूर फूंका जाएगा तो अल्लाह के सिवा कोई नहीं रहेंगे, सब वफात पा जाएंगे, सब मर जाएंगे। सूर फूंकने वाले भी मर जाएंगे, इसराफिल अलैहिस्सलाम, अल्लाह के सिवा कोई नहीं होगा। अब उनका कहना यह है कि जब बात ऐसी है, सब कुछ फना हो जाएगा, तो जन्नत के अंदर जो हो रही थीं वो भी फना हो जाएंगी। जन्नत में जितने हो रही थीं वो भी, कुल्लु नफ्सिन दाइक़तुल मौत, हर एक को मौत का मज़ा चखना है। तो इसलिए वो ये कहते हैं जन्नत अभी है नहीं, वो अल्लाह ताला पैदा करेगा क़यामत के दिन। ये उनकी दलील बिल्कुल गलत है। और इसी तरह अल्लाह ताला जब अमल के बाद जन्नत में दाखिल करेगा तो फिर उसके बाद मौत नहीं आएगी, उससे पहले जब मौत आएगी तो फिर ज़िंदगी भी तो आ जाएगी ना, फिर उठाया जाएगा, हिसाब किताब किया जाएगा हम लोगों से। हूर से हिसाब किताब नहीं होगा, हूरों को अल्लाह ताला ने जन्नतियों के लिए पैदा किया है। तो लिहाजा इसे सब अकल से ही सिर्फ घोड़े दौड़ाते रहें तो काम नहीं बनेगा। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुतल्लिक़ एक वाक़या आता है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेराज की रात को गए, एक नबी के पास सबसे मिलकर आए। इब्राहिम अलैहिस्सलाम से मिलने गए ना, तो इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने कहा मोहम्मद जन्नत खाली पड़ी है, आप अपनी उम्मत को मेरा सलाम पहुंचाओ और उनसे कहो कि जन्नत को हरी भरी बनाओ, इसमें जो है नेकियां भेज के इसको आबाद करो। सुभान अल्लाह, एक दरख्त उगेगा, अल्हम्दुलिल्लाह एक दरख्त उगाया जाएगा, ऐसे होगा। इसे मालूम होता है ना कि जन्नत है, लेकिन जो जो अमल करते जाएंगे जन्नत संवरते जाएगी, जन्नत संवरते जाएगी। इसका मतलब ऐसे है। सुभान अल्लाह। उनका एक एतराज़ ये भी है कि फ़िरौन की औरत ने कहा अल्लाह मेरे लिए तेरे पास जन्नत में एक घर बना, पहले से घर बना हुआ है जन्नत में, तो इनको पूछने की क्या ज़रूरत है, इनको मांगने की क्या ज़रूरत है। उसी तरह नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, जो आदमी के अल्लाह के लिए ज़मीन में एक मस्जिद बनाएगा, अल्लाह ताला जन्नत में उसके लिए घर बनाएगा। तो कहा पहले से जन्नत है तो फिर घर बनाने का क्या है। ऐसे भी बाज़ एतराज़ उनके हैं। और इन सब के मुतल्लिक़ उन्होंने बार बार यही कहा है कि जन्नत है, जन्नत हमारे अमल से संवरते रहती है, यहाँ तक कि जब हम जन्नत को जाएंगे फरिश्ते हमारा इस्तकबाल करेंगे जन्नत में, वहाँ तक हम जाएंगे।
تو یہ بھی ہم کو سوچنے کی بات ہے۔ اللہ تعالیٰ فرمائیں گے فرشتوں سے، اگر فرشتے کسی بچے کی زندگی لے لیے، موت دے دیے، اللہ پوچھے گا میرے اس نیک بندے کی بیٹے کی، بیٹی کی، یعنی ولد کی روح نکال لیے؟ کیا بولا وہ؟ کہا کہ اللہ انا للہ و انا الیہ راجعون پڑھا اور تیرے فیصلے پر راضی ہے، تیری تعریف میں مشغول ہے۔ اللہ کہے گا اچھا جنت میں اس کے لیے گھر بناؤ اور اس کا نام رکھو بیت الحمد۔ اب یہ بھی وہی کہتے ہیں کہ صاحب یہاں وہ صبر کی وجہ سے، انا للہ پڑھنے کی وجہ سے اس کو جنت ملے گی۔ کب ملے گی؟ قیامت قائم ہونے کے بعد۔ ہم یہ کہتے ہیں جنت ہے، اس کو سنگارا جاتا ہے، سنوارا جاتا ہے، ہماری نیکیوں سے وہ جنت زیادہ سے زیادہ خوبصورت بنتے جاتی ہے۔ اس سے پہلے بھی ہم نے کہا تھا کہ صاحب نافع ابن نافع سے ایک آدمی نے پوچھا کہ صاحب جنت ابھی ہے نہیں، پیدا کرے گا اللہ؟ کہا کہ صاحب ان سب چیزوں میں خاموش رہنا بہتر ہے، لیکن ان کا جواب ہمارے لیے ٹھیک نہیں ہے، اس لیے کہ بہت ساری حدیثوں سے ہم نے بتایا کہ صاحب اللہ تعالیٰ نے جنت تیار کر کے رکھا ہے۔ کتنی چیزیں ہیں۔ اب ہم کو بہت ساری چیزیں سمجھنا چاہیے۔ اسی طرح ہم نے بتایا ابراہیم علیہ السلام جو بولیں گے کہ جنت کے اندر درخت اگائے جائیں گے، ٹھیک اگائے جائیں گے، مگر جنت میں خوبصورتی زیادہ ہوگی۔ اب اللہ جب بنایا تو پوری طرح نہیں، کچھ بندوں کو بھی رکھا ہے کہ تم نیکی کرو گے اور زیادہ، تم نیکی کرو گے اور زیادہ تم کو ملے گا۔ یہ گویا اللہ تعالیٰ نے کہا ہے۔ امام محمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں کل شیء ہالک الا وجہہ کی تفسیر میں کہا کہ صاحب ہاں آسمان فنا ہو جائیں گے، زمین فنا ہو جائیں گے، اس لیے کہ اللہ تعالیٰ ان کو فنا ہونے کے لیے بنایا ہے، لیکن جنت اور جہنم کو فنا ہونے کے لیے نہیں بنایا ہے نا، وہ ہمیشہ رہنے کے لیے بنایا ہے۔ اور اسی طرح عرش بھی فنا نہیں ہوگا، اس لیے کہ وہ جنت کی چھت ہے اور اللہ اس کے اوپر ہے، لہٰذا عرش بھی فنا نہیں ہوگا۔ اس لیے کل شیء ہالک الا وجہہ کا مطلب وہ نہیں ہے جو سمجھتے ہیں کوئی بھی چیز باقی نہیں رہے گی، ایسا اس کا مطلب نہیں ہے۔ اگر کوئی زندیق، اگر کوئی بیوقوف یہ کہتا ہے کل شیء ہالک الا وجہہ، اس طرح کے جو قرآن کی آیتیں ہیں ان سے استدلال کرتا ہے، تو امام محمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ نے جو بتا دیا نا کہ اللہ تعالیٰ نے کچھ چیزوں کو فنا ہونے کے لیے بنایا ہے، ختم ہونے کے لیے بنایا ہے، وہ زمین ہو کہ آسمان ہو کہ فلاں ہو، اور کچھ چیزوں کو باقی رہنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے بنایا ہے۔ اگر یہ عقیدہ نہیں رکھیں گے تو پھر گمراہی کی طرف چلے جائیں گے، اس لیے کہ اللہ تعالیٰ نے جنت کو باقی رہنے کے لیے بنایا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے 7 زمینوں کو پیدا کیا، 7 آسمانوں کو پیدا کیا، یہ سب ہے، لیکن اس کے بعد یہ سب آسمان زمین کی ضرورت نہیں ہوگی، یہاں بسنے والے ختم ہو کے جنت اور جہنم کو چلے جائیں گے، اس لیے نہ زمین کا وجود رہے گا نہ آسمان کا وجود رہے گا۔ اس کو بھی ہم کہیں۔ کوئی یہ کہتا ہے کہ صاحب اللہ تعالیٰ نے کہا ہم تمہارے شہرک سے بھی زیادہ قریب ہیں، اور اللہ یہ بھی کہتا ہے ہم تمہارے ساتھ ہیں، اور یہ بھی کہتا اللہ تعالیٰ وہ جہاں بھی رہیں گے، 3 ہیں تو چوتھا اللہ ہے، 4 ہیں تو 5واں اللہ ہے، وہ جہاں بھی رہتے اللہ تعالیٰ ان کے ساتھ رہتا ہے، یہ اللہ تعالیٰ نے کہا ہے۔ اس کا کیا مطلب ہے کہ زندگی اللہ کی ہے تو ہماری بھی زندگی ہمیشہ رہے گی کیا؟ جنت میں جانے کے بعد اللہ تعالیٰ ہم کو ہمیشہ کی زندگی نصیب فرمائے گا، وہ بھی اللہ کی مشیت سے زندہ رہیں گے ہم۔ یہ نہیں کہ صاحب ہم کو اتنی طاقت ہو جائے گی ہم اللہ کی طرح ہم بھی زندگی مل جائے گی، نعوذ باللہ، ایسا عقیدہ ہم نہیں رکھتے ہیں، اس کو سمجھنا چاہیے۔ بہرحال نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ صاحب ایک
जन्नत को मैं गया तो वहाँ एक महल देखा और हौज़ कौसर भी देखा और देखा भी एक जन्नत के अंदर। पूछा भी जिब्रील इस्लाम से ये क्या है, ये क्या है? तो जिब्रील इस्लाम ने सारी बातें बताई। तो लिहाजा अगर हम ये कहते हैं कि साहब जन्नत अभी नहीं बनी है तो गोया कुरान हदीस का हम इनकार करते हैं। इसलिए हमको इन सारी बातों का ख्याल करना चाहिए। अब ये बातें बहुत हुई, इसके मुतल्लिक़ तो आपको समझ में आ गया कि इतनी बातें हैं। तो आइंदा और भी चंद बातें हम जानने की कोशिश करेंगे और आइंदा ये भी मालूम करेंगे कि और क्या क्या जन्नत के मुतल्लिक़ आता है, उसको जानने की कोशिश करते हैं। जन्नत फ़ी ज़िक्र आददी अब्वाबिल जन्नत, जन्नत के कितने दरवाज़े होंगे? सुभान अल्लाह। दरवाज़े एक बहुत बड़ी जगह होती है तो कई दरवाज़े रखते हैं ना। जो लोग हज को गए होंगे तो देखा कि मक्के के अंदर भी मदीने के अंदर भी बड़ी मस्जिद है ना, कितने दरवाज़े हैं जी। हरम में देखेंगे मक्के के 36 दरवाज़े हैं और कितने चौड़े चौड़े, कितने ऊंचे ऊंचे दरवाज़े हैं। अल्लाह अकबर। अब देखते हैं कि साहब जन्नत के दरवाज़े कितने होंगे। अल्लाह ताला ने फरमाया वसीक़ल्लज़ीन इत्तक़ौ रब्बहुम इलल जन्नति ज़ुमरा हत्ता इज़ा जाऊहा फ़ुतिहत अब्वाबुहा व क़ाल लहुम ख़ज़नतुहा सलामुन अलैकुम तिबतुम फ़दख़ुलूहा ख़ालिदीन। और बुला कर लाया जाएगा, जो लोग के तक़वे की ज़िंदगी गुजारते हैं उनको बुला कर लाया जाएगा जन्नत की तरफ। जमात जमात की शक्ल में मिल मिल कर आएंगे, एक दूसरे को मुबारकबादी देते हुए आएंगे, यहाँ तक कि वो जन्नत के करीब पहुँचेंगे और उसके सारे दरवाज़े खोल दिए जाएंगे और वहाँ जो लोग मुकर्रर होंगे फरिश्ते सलाम करेंगे और कहेंगे आज तुम लोगों की रूहें पाक हो गई, अब इस जन्नत में जाकर तुम हमेशा हमेशा रहो। तो मालूम यह हुआ कि जन्नत के दरवाज़े हैं। अब कितने दरवाज़े हैं वो दूसरी दूसरी हदीसों में उनका ज़िक्र आता है कि जन्नत के कितने दरवाज़े हैं और जहन्नम के कितने दरवाज़े हैं। अल्लाह ताला ने जन्नत को बनाया अपने नेक बंदों के रहने के लिए, आराम करने के लिए, अपने औलिया को इनाम व इकराम से नवाजने के लिए अल्लाह ताला ने जन्नत को बनाया है। उसके दरवाज़े सब बंद हैं, दरवाज़े खुले नहीं हैं। जब वो जाएंगे तो मालिक बना दिए जाएंगे। दरवाज़े अल्लाह की तरफ से बंद हैं, जब जाएंगे तो हमारे लिए वो सब दरवाज़े खोल दिए जाएंगे और गोया कुंजी हमारे हाथ में दी जाएगी। हालांकि कुंजी नहीं होती, लेकिन वो गोया उस वक्त हमारे इख्तियार में वो दरवाज़े होंगे। अल्लाह अकबर। कितने दरवाज़े होंगे? 8 दरवाज़े होंगे जन्नत के, 8 दरवाज़े होंगे जन्नत के, और जहन्नम के 7 दरवाज़े होंगे। इन सब का ज़िक्र आता है। ये जो उसके अंदर जन्नत में जाएंगे तो अल्लाह ने फरमाया उनके दरवाज़े खोल दिए जाएंगे। अब वो दरवाज़े फिर हम चाहेंगे तो खुलेंगे, हम चाहेंगे तो बंद करेंगे। गोया करीब जाएंगे दरवाज़े के, निकलना चाहते हैं तो गोया आवाज़ खुद ब खुद आएगी, खुल जा दरवाज़ा, दरवाज़ा खुल जाएगा। जाएंगे, मिलेंगे, दोस्त अहबाब से मुलाकात करके आएंगे, और जब आएंगे दाखिल होने के लिए तो दरवाज़ा खुलेगा, अंदर जाएंगे। अजीब व गरीब चीज़ें बयान की गई हदीस के अंदर। वो दरवाज़ा ऐसा होगा कि साहब अंदर रहने वाले को बाहर वाले देख सकते हैं, बाहर रहने वाले को अंदर वाले देख सकते हैं। यानी जन्नत से बाहर भी जितनी चीज़ें होंगी वो भी अंदर रहने वाले देख सकते हैं। एक दरवाज़ा तो ऐसा होगा कि उसको बंद कर लेगा तो सिर्फ हूरों के साथ रहेगा। एक दरवाज़ा तो ऐसा है कि उसको बंद कर लेंगे तो सिर्फ अपनी बीवियों के साथ रहेगा, बीवी के साथ रहेगा, बीवियों के साथ रहेगा। बहुत सारी हदीसें उसके अंदर बयान की गई हैं। जन्नत आदनी मुफ़त्तहतुन लहुम अब्वाब, इनको जन्नत आदन में रखा जाएगा जिसके दरवाज़े खुले होंगे। मुत्तकीना फ़ीहा,
टेक लगा कर बैठेंगे। यदऊन फिया बिफाकियतिन कथीरतिन व शराब, तलब करेंगे, यदऊन तलब करेंगे मेवों को और बहुत सारे पीने की चीज़ों को। इससे मालूम होता है ऐसा है। लेकिन जहन्नम वालों को जब दरवाजे होंगे उनका अंदर डाल के बंद कर दिया जाएगा। इन्नहा अलैहिम मुसदा, ये जन्नत जहन्नम के दरवाजे बंद कर दिए जाएंगे। खुला होता तो कुछ हवा बाहर से जाती, कुछ गर्मी अंदर से निकलती। नहीं नहीं, उनको बड़े बड़े सुतूनों वाले जहन्नम में डाल के, आग में डाल के उनके दरवाज़ों को बंद कर दिया जाएगा। अल्लाह अकबर। ये अल्लाह ताला ने हमको बताया है। फिर अल्लाह ताला ने ये भी बताया कि साहब ये जन्नती लोग हैं, उनको तसर्रुफ का हक़ है, जब चाहेंगे जाएंगे, जब चाहेंगे आएंगे। ये हमने इससे पहले भी आपको बता दिया है। देखिए, जन्नत के हमने कहा 8 दरवाजे हैं और जहन्नम के 7 दरवाजे हैं। लहा सबात अब्वाब लिकुल्ली बाबी मिनहुम जुज़ुम मक़सूम, अल्लाह ने कहा जहन्नम के 7 दरवाजे हैं। और दरवाजे में कौन कौन, इस दरवाजे से कौन जाएगा, उस दरवाजे से कौन जाएगा, वो भी अल्लाह ने तकसीम करके रखा है। तो 15 दरवाजे हो गए ना, जहन्नम के 7 और जन्नत के 8 दरवाजे हो गए। इसको सोचकर देखिए, अल्लाह अकबर, कितनी अल्लाह की मेहरबानियाँ जो हम पर अल्लाह ने किया है। बुखारी मुस्लिम के अंदर है, अबू हाजिम साल बिन साद से रिवायत करते हैं, रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, फिल जन्नति थमानियतु अब्वाब, जन्नत में 7 गेट होंगे, 7 दरवाजे होंगे। उस हदीस के अंदर एक और बात भी है, एक दरवाज़ा होगा जिसको बाबुर रैयान कहते हैं, उससे सिर्फ रोज़ेदार आएंगे। इसलिए रोज़ेदारों को यह दुआ करते रहना चाहिए, अल्लाह हमको बाबुर रैयान से दाखिला दे, अल्लाह बाबुर रैयान से दाखिला दे। इससे मालूम हुआ कि एक एक दरवाजे का नाम भी अल्लाह ने मुकर्रर करके रखा है। 8 दरवाज़ों में से एक एक का है। जैसे एक हदीस में है, अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला कहते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो आदमी के डबल डबल चीज़ें दुनिया में ख़रीद देगा, सदक़ा खैरात करेगा, तो अल्लाह ताला उसको एक एक दरवाजे से बुलाएगा। अगर कोई आदमी नमाज की बड़ी पाबंदी क्या है तो उसको नमाज के दरवाजे से बुलाया जाएगा। और जो आदमी के जिहाद में ज़िंदगी गुजारा, उसको जिहाद के दरवाजे से दावत दी जाएगी, इस दरवाजे से दाखिल हो। और जो आदमी का सदक़ा खैरात करता था, उसको सदक़ा खैरात वाले फरिश्ते कहेंगे, आओ तुम्हारे लिए ये दरवाज़ा भी खुला है। और जो आदमी के रोज़े वाला होगा, उसके लिए तो मैंने बयान किया। अबू बकर सिद्दीक़ ने कहा, अल्लाह के रसूल एक एक दरवाजे से बुलाते, ठीक है, बहुत बड़ी खूबी है, लेकिन क्या कैसा ऐसा भी होगा क्या अल्लाह के रसूल, सारे दरवाज़ों से किसी को बुलाया जाए, इधर आओ इधर आओ इधर आओ? तो कहा हाँ जी, ऐसा भी होगा, तो मैं उम्मीद करता हूँ कि तुम उनमें से हो। तो अबू बकर सिद्दीक़ को हर दरवाजे से बुलाया जाएगा। इसलिए कि अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु जिहाद को भी जाते थे, नमाज भी पढ़ते थे, सदक़ा खैरात भी करते थे, रोज़े भी रखते थे, कितनी चीज़ें करते थे। इसलिए उनको सारे दरवाज़ों से भी बुलाया जाएगा। इसी तरह अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, अगर किसी आदमी के छोटे छोटे बच्चे मर जाएं, 3 बालिग नहीं हुए, छोटे छोटे बच्चे मर गए, सब्र किया, क़यामत के दिन जब इसको जन्नत का परवाना मिलेगा, जो आदमी के जिसके बच्चे मर गए, उसके बच्चे पूरे दरवाजे में खड़े होकर बुलाएंगे, अम्मी इधर आओ, अब्बू इधर आओ। 8 दरवाजे खड़े होकर उनको बुलाएंगे। इससे ये भी मालूम होता है कि साहब बहुत बड़ी खूबी मिलने वाली है हमको अल्लाह ताला की मेहरबानी से। फिर ये भी है कि साहब ये दरवाजे कितने बड़े बड़े होंगे, अल्लाह अकबर। एक तो दरवाजे, एक दरवाज़ा दूसरे दरवाजे कितनी दूर होगा, एक ही जन्नत के इतने दरवाजे, ऊपर नीचे के दरवाजे। उसके मुतल्लिक़ भी बहुत सारी आयतें आती हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ सहाबा एक मरतबे थे,
تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو بکری کا گوشت بھون کر دیا گیا تو آپ کھائے بکری کا گوشت. پھر بھی آپ نے فرمایا قیامت کے دن میں سارے لوگوں کا سردار بنوں گا جی. پھر ایک لقمہ کھائے گوشت. پوچھے کیوں؟ پوچھتے نہیں کیا جی کیسے بول کر؟ ہاں اللہ کے رسول بتائیے. کہا کہ دیکھو اللہ تعالیٰ قیامت کے دن سب کو قبروں سے جمع کرے گا. کتنے لوگ ہیں، کتنے اور لوگ، اللہ اکبر. سب پریشان ہو کے آدم علیہ السلام کے پاس، نوح علیہ السلام کے پاس، ابراہیم علیہ السلام کے پاس، سب کے پاس جائیں گے، عیسیٰ علیہ السلام کے پاس. کوئی سفارش نہیں کرتا، سب میرے پاس آ کر بولیں گے ہم کو سفارش کیجیے نا، اللہ ہمارا فیصلہ کر دے. تاں جی میں تمہارا فیصلہ کرنے کے لیے جاؤں گا اللہ کے پاس دعا کرنے کے لیے. سجدہ کروں گا، اتنا لمبا سجدہ کروں گا، اتنی دعائیں کروں گا کہ اللہ تعالیٰ مجھے وہ دعائیں اس دن سمجھائے گا. پھر اس کے بعد اللہ تعالیٰ میری شفاعت کو قبول کرے گا اور جنت میں سب کو داخل کرے گا جو جنت میں جانے والے ہیں. تو میری امت کے لیے خاص دروازہ ہوگا، میری امت کے لیے خاص دروازہ ہوگا، اس میں صرف ہم لوگ جائیں گے. اور دوسرے جو دروازے ہوں گے اس میں بھی ہمارا شیئر ہوگا، اس سے بھی اللہ تعالیٰ بولے گا محمد تم اپنے امت کے دروازے سے ان کو داخل کرو، اور دوسرے نبیوں کے جو دروازے ہیں ان سے بھی تمہاری امت کو جانے کا اختیار ہے. یہ چوڑے کتنے ہوں گے دروازے؟ یہ عام طور پر ایک کمرے میں 2 دروازے رکھتے، ایک پٹ 2 پٹ، ایک پٹ 2. ان دونوں کے درمیان کتنا ہوگا؟ یہ معلوم ہوتا کہ مکے سے لے کے بصرہ تک اتنا لمبا اتنا چوڑا ایک دروازہ ہوگا. کتنے میل ہوگا اللہ کو معلوم. ایک دروازہ 2 پٹ ہوں گے تو دونوں کے سمجھے کہ صاحب اتنا زیادہ فاصلہ ہوگا. کسی حدیث میں آیا کہ صاحب وہ دروازے جس میں جنتی جائیں گے وہ 40 سال کی مسافت کے ہوں گے. یعنی سواری میں بیٹھ کے کوئی 40 سال جائے تو اتنا بڑا دروازہ ہوگا، لیکن جنت میں جانے والے تب بھی اس میں بھر کر جائیں گے. اللہ اکبر. ایسی ایک بھی حدیث آئی ہے، اس سے معلوم ہوتا ہے کہ جنت کے دروازے بہت بڑے بڑے چوڑے ہوں گے. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں 40 سال چلنے کی مسافت ہوگی. ایسے بھی ایک حدیث آئی ہے. یہ جنت کے جو دروازے ہیں اس کی کوئی خاص نشانی ہے کیا؟ تو معلوم ہوتا ہے کہ اس کی کنڈی ہوگی، اس کا حلقہ ہوگا، اس کو پکڑ کر کھولیں گے. اب جب جنتیوں کو جنت کی خوشخبری سنا دی جائے گی سب جنت جانے کے لیے دوڑیں گے. پورے دروازے بند، دروازہ کھلے گا تو جائیں گے نا. فرشتے بولیں گے نہیں کسی کو ابھی دروازہ نہیں کھولا جائے گا، اس کو کھولنے والے آئیں گے تو اس وقت دروازہ کھولا جائے گا. مفتحۃ لہم الابواب، ان کے لیے دروازے کھولے جائیں گے. سورہ سواد کے اندر اللہ نے فرمایا. اور اس سے پہلے ہم نے فرمایا ایسے دروازے ہوں گے کہ اندر کی چیز باہر والے دیکھ سکتے، باہر والے اندر کی چیز دیکھ سکتے. انہی کا ایریا نا، پوری جنت ان کے ایک آدمی کی نا. دوسروں کی جنت کو تھوڑی جھانک کر دیکھیں گے، دوسروں کی حوروں کو تھوڑی جھانک کر دیکھیں گے، ایسے نہیں ہوگا. تو اب فرمایا کہ سب ایسے صاف ستھرے اور خوبصورت دروازے ہوں گے. ایک دروازہ تو میں نے کہا وہ اس کی حوروں کے لیے ہوں گے، اور ایک دروازہ ملنے والے کے لیے بھی، جنت میں بھی ایک دوسرے سے ملیں گے نا، ان کے لیے بھی، وزٹرز کے لیے بھی ایک دروازہ ہوگا. یہ بھی بیان کیا گیا حدیث کے اندر. اللہ اکبر. اور ایک دروازہ ایسا بھی ہوگا جب چاہے گا اللہ کی نعمتوں کو دیکھے گا اور جہنم کو دیکھے گا. ایک دروازہ کھولے گا تو جہنم کو دیکھے گا. بھئی یہ تو عذاب ہے نا. ہاں، اللہ کی نعمتوں کا شکر ادا کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے ایک دروازہ وہ بھی رکھا ہے جو جہنم کو جھانک کر دیکھ سکتے ہیں، تاکہ اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کر سکتے ہیں. فرمایا یدخل فیہا علی ربہ اذا شاء، جب وہ چاہے گا کہ اللہ کی نعمتوں کو اور دیکھنے کے لیے ویسا ایک دروازہ ہوگا جس کو دارالسلام کہتے ہیں. ایسے یہ سب چیزیں حدیث کے اندر آئی ہیں.
تو نبی کریم فرمائے میں جا کے اس دروازے کو کھٹکھٹاؤں گا، وہ کنڈی کو ماروں گا، فرشتے پوچھیں گے کون؟ محمد، ہاں آپ ہی کے لیے اللہ نے حکم دیا ہے دروازہ کھولنے کے لیے۔ دروازے کھل جائیں گے تو جنتی جنت کے اندر داخل ہو جائیں گے۔ کتنی بڑی حدیث ہے، کتنی پیاری حدیث ہے۔ اس سے پہلے ہم نے یہ بھی بتایا تھا کہ صاحب سارے دروازے سے بھی ہم کو اجازت ہے، اور ہمارے لیے جو دروازہ ہے امت محمدیہ کے لیے، اس سے بھی ہم لوگ جنت میں جا سکتے ہیں۔ اللہ اکبر۔ دعا کرنا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کے جنت کے دروازے کھول دے، اللہ ہمارے لیے بھی جنت نصیب فرما اللہ۔ ایسے ہم کو دعا کرتے رہنا چاہیے۔ پھر اس کے بعد یہ ہے کہ صاحب ایک دروازے اور ایک دروازے میں مسافت کتنی ہوگی؟ میں نے بتایا نا کہ آپ مکے کو گئے ہوں گے تو ایک دروازہ، دوسرے دروازے کو تقریباً آپ کو 14-15 میٹر گئے تو دوسرا دروازہ، اور 14-15 میٹر گئے تو اور ایک دروازہ۔ ایسے دروازے کی مسافت کتنی ہوگی ایک دروازے سے لے کر دوسرے دروازے تک؟ اس کے متعلق بھی کچھ حدیثیں آئی ہیں، ان کو بھی ہم سننے کی کوشش کریں گے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا کہ اللہ کے رسول جنت اور جہنم کیا ہیں؟ اللہ کے رسول کہا کہ ضرور تم کو بتاؤں گا جی۔ جہنم کے 7 دروازے ہیں، ان میں سے جو بھی دروازہ ہے 70 سال، دیکھیے جہنم کے دروازے نا کتنی بڑی جہنم ہوگی، اس کے درمیان 70 سال ایک آدمی چلے گا۔ اور دیکھو جنت کے 8 دروازے ہیں جی، اس کے درمیان بھی جو چلنے کے لیے ایک دروازے سے دوسری دروازے کے جانے کے لیے کتنے ہوں گے؟ 70 سال لگیں گے۔ کتنی حدیثیں بیان کی گئی ہیں جنت کے تعلق سے، جنت کے دروازے کے تعلق سے، جنت کے درجات کے تعلق سے، یہ ساری باتیں بیان کی گئی ہیں۔ لہٰذا ہم کو جنت کی خواہش رکھنا چاہیے اور اللہ سے دعا بھی کرنا چاہیے کہ اللہ تعالی ہم سب کو جنت نصیب فرمائے، ہمارے لیے جنت کے دروازے کھول دے۔ وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین۔